बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जमशेद खान। अमरीकी सदारती इंतखाब के बाद की जो सूरत हाल है, आज हम उसके हवाले से कुछ बात करेंगे। ट्रम्प जो है 20 जनवरी को अपने सदारती हल्फ लेने के बाद के जो मंसूबे हैं, उन्होंने अभी से उस पर काम शुरू कर दिया। और मेक्सिको के हवाले से, कनाडा के हवाले से जो इमिग्रेंट्स का मसला है, उस पर उनकी बातचीत और बयानबाजी जारी है। यहाँ पर कनाडा के हवाले से उन्होंने एक अंदिया सा दिया है, जिस पर काफ़ी बहस भी चल रही है कि शायद उसको अपना जो है वो अमेरिका की नई रियासत बनाने का वो सोच रहे हैं और वहाँ पर एक गवर्नर लगाया जाएगा। इस हवाले से आज हमारे साथ फिर शामिल हुई हैं सना फातिमा कैलिफोर्निया से, जो हमें बताएंगी कि यहाँ पर क्या सूरत हाल है इस हवाले से, और अमरीकी नो मुंतखब जो सदर है उस हवाले से क्या सोच रहे हैं, और इस हवाले से कनाडा का क्या मौक़िफ़ है। तो सना, एक तो आपका बहुत शुक्रिया कि आपने हमें टाइम दिया। ये बताइएगा कि कनाडा के हवाले से जो अभी नई बयानबाजी जा रही, उस हवाले से थोड़ा सा बताइएगा जी। अस्सलाम वालेकुम। थैंक यू जमशेद, आपने मुझे ये अपॉर्चुनिटी दी अपने व्लॉग में आने की। अमेरिका में बतौर इंटरनेशनल रिलेशंस और जर्नलिज्म के स्टूडेंट के काफ़ी मामलात पर पॉलिटिकल जो एक खत्ते को या ग्लोबली इम्पैक्ट रखते हों, उन पर नज़र रखने की ज़रूरत पड़ती है। ट्रम्प जो है वो 20 जनवरी को अमेरिका के सदर का हल्फ उठाने जा रहे हैं, और बहुत सारे मामलात ऐसे हैं जिन पर उनकी अप्रोच ने एक गैर मुतवक्किल सिचुएशन क्रिएट कर दी है। और उनमें से एक मामला ये भी है कि क्या वाकई कनाडा अमेरिका की 51वीं स्टेट बनने जा रहा है, जैसा कि कुछ रोज़ कबल ट्रम्प का ये बयान सामने आया। इस बयान की हकीकत क्या है, इस पर थोड़ी सी बात करते हैं। ट्रम्प का ये कहना है कि मैक्सिको और कनाडा ने अगर इलीगल इमिग्रेंट्स को बॉर्डर क्रॉस करने और मंशियात की स्मगलिंग को अमेरिका में दाखिल होने से नहीं रोका, तो वो दोनों ममालिक की जो एक्सपोर्ट्स हैं अमेरिका की तरफ आने वाली, उस पर 25% टैरिफ इम्पोज कर देंगे। तो इसी पर बात करने के लिए जस्टिन ट्रूडो, जो कि वजीर आजम है कनाडा के, उन्होंने फ्लोरिडा में ट्रम्प की रिहाइश गाह का दौरा किया 29 नवंबर को, और उस दौरे के दौरान उन्होंने ट्रम्प को आगाह किया कि उनका जो प्लान है 25% टैरिफ इम्पोज करने का, उससे कनाडा की इकोनॉमी क्रैश कर जाएगी। जिस पे ट्रम्प ने उनसे ये कहा कि फिर ऐसा करते हैं कि कनाडा को अमेरिका की 51वीं स्टेट बना देते हैं और आपको उस स्टेट का गवर्नर। इसके जवाब में जस्टिन ट्रूडो के पास एक ऑकवर्ड सी हंसी हंसने के अलावा रिएक्शन कोई देने को नहीं था। लेटर ऑन जो जस्टिन ट्रूडो के कैबिनेट के लोग हैं, उनका ये कहना था कि ये तो ट्रम्प ने महज एक मजाक किया था, लेकिन अगर इस मजाक को हम थोड़ा सा इन्वेस्टिगेट करें तो ये बात देखने में आएगी कि ट्रम्प वाजे कर चुके हैं कि अगर 20 जनवरी को, जो कि उनके हल्फ उठाने का दिन है, उस दिन तक उन्होंने कोई एफर्ट्स ना देखे कनाडा और मैक्सिको की हुकूमत की जानिब से, तो वो वाकई अपने ये 20% टैरिफ को इम्पोज करने वाले दावे पर जो है वो कायम रहेंगे। इस पे जो है रिएक्शंस हमें कनाडा से भी देखने में आए हैं, और जो बातचीत कनाडा में जो कॉन्वर्सेशन हुई है इस हवाले से, उसमें यही कहा गया है कि कैनेडियन हुकूमत को अपनी इकोनॉमी को, अपने एक्सपोर्ट्स को डाइवर्सिफाई करने की कोशिश करनी चाहिए, क्योंकि अगर ट्रम्प अपने बयान पे कायम रहते हैं तो एक बहुत बड़ा सेटबैक मिलेगा कनाडा की इकोनॉमी को। और एक और अहम बात यह है कि ट्रम्प के जो है जस्टिन ट्रूडो से जो रिलेशंस हैं वो वैसे भी अच्छे नहीं रहे उनकी लास्ट प्रेसिडेंटशिप में भी, और एक मौके पर जो है ट्रम्प जस्टिन ट्रूडो को टू फेस्ड भी कह चुके हैं, यानी दो मुंह रखने वाला शख्स। तो ये एक लम्हा फिक्रिया हो सकता है कनाडा के लिए भी और मैक्सिको के लिए भी। और अगर ट्रम्प के आने के बाद ये टैरिफ इम्पोज होता है तो ना सिर्फ खित्ते की इकोनॉमी पर बल्कि ग्लोबली भी इसके असरात आ सकते हैं। सना, ये बताइएगा कि चीन के साथ भी यहाँ पर टैरिफ में इजाफे, टैक्सेस के हवाले से जो है अमरीकी नो मुंतखब जो इंतज़ामिया है उनके बयानात सामने आ चुके हैं। तो टैरिफ के हवाले से जो माशी सूरत हाल है, उसके अलावा चूँकि अब तो जंगें जो हैं वो माशी मैदान में होने जा रही हैं, तो अब जो एक नई बात जो है वो सामने आ रही है सोशल मीडिया के हवाले से, तो वो कौन से ऐप्स हैं जिसके हवाले से अमरीका ने अपने खदशात का इजहार किया है और उसको बंद करने की या महदूद करने की वो सोच रहा है?
جی اس کی بڑی وجہ BRI ہے، بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو۔ امریکہ کی جانب سے اس پروجیکٹ کو اور چین کو تنقید کا نشانہ بھی بنایا جاتا ہے، اور یہی ایک بڑی وجہ ہے دونوں ممالک کے تعلقات میں کشیدگی کی۔ اور اب یہ جو کشیدگی ہے وہ ٹریڈ سے نکل کر انفارمیشن ورلڈ پر میں بھی دیکھی جا سکتی ہے۔ اس کی سب سے لیٹسٹ کڑی جو ہے وہ امریکہ میں ٹک ٹاک پر پابندی ہے۔ اس سال اپریل 2024 میں بائیڈن حکومت نے ایک بل پر دستخط کیے تھے جس کے مطابق ٹک ٹاک کی جو بانی کمپنی ہے، پیرنٹ کمپنی بائٹ ڈانس، پر یہ لاگو کیا گیا تھا کہ وہ ٹک ٹاک کو بیچ دے اور اس کے حقوق سے دستبردار ہو جائے۔ اسی صورت میں ٹک ٹاک امریکہ میں جاری رہ سکتی ہے۔ اگر میں آپ کو اس کا تھوڑا سا بیک گراؤنڈ بتاؤں تو امریکہ کو یہ خدشات لاحق ہیں کہ بائٹ ڈانس کیونکہ ایک چینی کمپنی ہے، تو چینی حکومت جو ہے بائٹ ڈانس کے ذریعے ٹک ٹاک پر موجود امریکی صارفین کا ڈیٹا حاصل کر سکتی ہے، جو کہ امریکہ کی قومی سلامتی کے لیے ایک خطرہ ہے۔ اس کے علاوہ ناقدین نے ٹک ٹاک پر دوسرے الزامات بھی لگائے ہیں۔ ایک الزام اینٹی سیمیٹزم کا بھی ہے، یعنی کہ یہودیوں کے خلاف نفرت انگیزی پھیلانے کا، اور اس کے علاوہ مس انفارمیشن پھیلانے کا الزام بھی ہے، یعنی کہ غیر مستند شدہ انفارمیشن یا معلومات پھیلانے کا۔ تو ان الزامات کی بنیاد پر جو ہے امریکہ جو ہے چاہتا ہے کہ ٹک ٹاک پر امریکہ کی حدود میں پابندی عائد کر دی جائے۔ تو اس بل کے خلاف ٹک ٹاک نے امریکی کورٹس آف اپیل میں درخواست بھی دائر کی تھی، جسے 6 دسمبر کو پینل کے تینوں ججز نے خارج کر دیا، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ حکومت کو یہ حق حاصل ہے کہ قومی سلامتی کے لیے خطرہ بننے والی بیرونی ایپ پر پابندی لگائے۔ ٹک ٹاک کا یہ کہنا ہے کہ وہ اس فیصلے کے خلاف سپریم کورٹ میں بھی جائیں گے۔ تھوڑا سا اس کے بیک گراؤنڈ میں دیکھا جائے تو 2021 کی ایک رپورٹ کے مطابق جو فوربس نے شائع کی تھی، ان کے مطابق ٹک ٹاک نے اتنی کامیابی حاصل کر لی ہے کہ اس نے گوگل اور فیس بک کو بھی پیچھے چھوڑ دیا ہے۔ تو دیکھا جائے تو یہ ایشیا کے لیے ایک تو رائے امتیاز ہے کہ یہاں سے بننے والی ایک ایپ نے مغربی ایپس کو بھی پیچھے چھوڑ دیا۔ اب یہ جو شرط لاگو کی گئی ہے امریکہ کی جانب سے بائٹ ڈانس پر کہ وہ ٹک ٹاک کو بیچ دے، تو ٹک ٹاک کو خریدنے کے لیے پہلے ہی مغربی کچھ کمپنیز ہیں، انہوں نے انٹرسٹ ظاہر کیا ہے، جس میں اوریکل ہے، الفابیٹ ہے اور مائکروسافٹ ہیں۔ اگر یہ تینوں کمپنیز میں سے کوئی کمپنی یا کوئی اور دوسری کمپنی اس ٹک ٹاک کو خرید لیتی ہے تو پھر سے جو ہے وہ ایشیا کا تو رائے امتیاز جاتا رہے گا، اور انفارمیشن ورلڈ پہ ایک مرتبہ پھر مغرب کی اجارہ داری قائم ہو جائے گی۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ نئے آنے والے صدر ٹرمپ اس معاملے میں کیا کردار ادا کر سکتے ہیں۔ تو تھوڑی سی میں آپ کو اس کے بارے میں انفارمیشن دوں کہ ٹرمپ نے یہ بارہا کہا ہے اپنی حالیہ الیکشن کیمپین میں کہ وہ ٹک ٹاک پر پابندی کے حامی نہیں ہیں۔ اس کی ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ ٹرمپ کا ماننا ہے کہ اگر امریکہ میں ٹک ٹاک پر پابندی لگی تو وہ فیس بک کے لیے جو ہے فائدہ مند ثابت ہوگی، اور ٹرمپ فیس بک کو پسند نہیں کرتے کیونکہ ان کا یہ خیال ہے کہ 2020 کے الیکشن میں جو ان کو شکست ہوئی تھی وہ فیس بک کی وجہ سے ہوئی تھی، کیونکہ فیس بک نے ان کے خلاف پروپیگنڈا چلایا تھا۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ ٹرمپ کیا ٹک ٹاک پر پابندی لگنے سے بچا سکتے ہیں، اور کیا وہ ٹک ٹاک پر پابندی کے بل کو ریورس کر سکیں گے۔ اب یہ ان کے حلف اٹھانے کے بعد ہی دیکھا جا سکے گا۔ ثنا بہت شکریہ، آپ کا ٹائم کا بھی بہت شکریہ، بڑی مصروف لائف ہے، اور اس حوالے سے جو آپ نے بتایا کینیڈا کے حوالے سے، میکسیکو کے حوالے سے، امیگرنٹس کا مسئلے کے حوالے سے، اور چائنیز جو ہے وہ پالیسی کے حوالے سے، تو ہم انشاءاللہ آپ سے عنقریب دوبارہ رابطہ کریں گے کچھ مزید معلومات لینے کے لیے۔ اس وقت تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔